अस्सलाम वालेकुम सर, टेलीविज़न के डिजिटल प्लेटफॉर्म से मैं हूं आरिफ काज़मी। अमेरिका, ईरान और इसराइल के दरमियान कशीदगी में रोज़ बरोज़ इजाफा होता जा रहा है। एक तरफ मुज़ाकरात की बातें हो रही हैं और दूसरी तरफ अमेरिका और ईरान के दरमियान दूरियां जो हैं वो बढ़ती जा रही हैं। इसकी ख़ास वजह है और वजह यह है कि अमेरिका के जो सदर हैं डोनाल्ड ट्रंप, वो कुछ बातें अमन की करते हैं तो 10 बातें वो फिर जंग की कर रहे होते हैं। इसकी वजह से एक स्टेट ऑफ कन्फ्यूजन दोनों ममालिक के दरमियान पैदा हो रही होती है, जिसकी बात से ये तातुल जो है मुज़ाकरात के मामले में पैदा हो गई है। हत्ता कि पाकिस्तान की जानिब से भरपूर कोशिश की जा रही है। पाकिस्तान के वफूद ने ईरान का दौरा किया। इसके बाद से वज़ीर-ए-आज़म की जानिब से मशरिक़ वस्ता के जो ममालिक हैं उनका भी दौरा किया गया। लेकिन इसके बाद जब हालात किसी हद तक ईरान तैयार हो गया था मुज़ाकरात के ख़ास फ्रेमवर्क के ऊपर, फिर अमेरिकी सदर डोनाल्ड ट्रंप ने अपने कोई नई कहानी डाल दी। उन्होंने ख़ास तौर पर जो आबनाए हॉर्मज़ के अंदर जो उन्होंने शरारतें करना शुरू कर दी, जिसकी वजह से ईरान को एक बार फिर बैक पे जाना पड़ा और मुज़ाकरात से पीछे हटना पड़ा। और इस वक्त मुज़ाकरात के हवाले से सूरत हाल ये है कि अमेरिका के जो टेक्निकल वफूद तो पाकिस्तान पहुँचे हुए हैं, लेकिन ईरान की जानिब से ये कहा जा रहा है कि ईरान से कोई वफ़द अभी तक पाकिस्तान के लिए रवाना नहीं हुआ है। क्योंकि मुख्तलिफ़ खबरें आ रही हैं कि किसी खबरों में ये कहा जा रहा है कि ईरान की जानिब से मुज़ाकरात में शामिल होने की का अंदेशा दे दिया गया है। लेकिन ज़्यादातर जो खबरें जो ईरानी जो मीडिया है उसमें ज़ाहिर होने वाले खबरों से ये पता चलता है कि ईरान की जानिब से अभी तक कोई मुज़ाकराती वफ़द जो है वो पाकिस्तान आने के लिए तैयार नहीं हुआ है और न ही वो आना चाह रहा है। सूरत हाल दिन ब दिन गंभीर होती जा रही है। इस वक्त सूरत हाल ये है कि आज रात जो ये जो ट्रंप की जानिब से जो डेडलाइन दी गई थी 10 दिनों की, वो जो डेडलाइन है वो भी ख़त्म हो रही है। तो उसके बाद से सूरत हाल क्या होगी ये अभी कुछ नहीं कहा जा सकता कि ये सूरत हाल का जो रुख है वो किस तरफ जा सकता है। अच्छा, जो ईरान का जो कार्गो तैयारा जो है वो रोका गया था अमेरिका की जानिब से, उसके ऊपर हमला किया गया, उसके बाद उसको कब्ज़े में लेने का दावा किया गया, उसके बाद से भी सूरत हाल बहुत ज़्यादा गंभीर हो गई है। ईरान ने इसका बदला लेने का भी ऐलान किया है। ईरान के जो ख़ातमुल अंबिया हेडक्वार्टर है उनके तर्जमान की जानिब से ये कहा गया कि हम इस जो इक़दाम है अमरीकी उसका बदला भी ले लेंगे। बल्कि ये भी कहा गया कि ईरान की जानिब से ड्रोन्स के ज़रिए उन अमरीकी जो जहाज़ हैं जो समुद्रों में जो अरबियन सी के अंदर जो जहाज़ हैं उनके ऊपर हमले भी किए गए, जिसके बाद से जो अमरीकी वेसल्स हैं वो वहाँ से पीछे हटने पर मजबूर हो गए। अब ये जो ईरानी जो कार्गो जो जहाज़ है वो आ रहा था बेसिकली चाइना को एक कंसाइनमेंट सप्लाई करने के बाद वो वापस आ रहा था, तो तब जाकर इसको अमेरिका ने अपने कब्ज़े में ले लिया है। तो उसके बाद से अमेरिका और चीन के दरमियान भी सूरत हाल बहुत ज़्यादा तेज़ी के साथ ख़राब होती जा रही है, क्योंकि ये जो इक़दाम है ये एक तरह से चीन के ईरान के साथ रिलेशंस को और ख़ास तौर पर चाइना के लिए जो ईंधन सप्लाई करने का एक जो सिलसिला है, एक प्रोजेक्ट है, उसको डिस्टर्ब करने के जैसा था, जिसकी वजह से लामाला चाइना जो है वो बहुत सख्त नाराज़ है। इसमें दो इतलात ये सामने आ रही हैं। एक तो अमेरिका जो है वो फ़िलीपींस के कोस्ट के अंदर भी कुछ एंटी चाइना एक्टिविटीज़ कर रहा है, उसकी वजह से भी बड़ी सख्त नाराज़ी जो है वो चाइना की जानिब से सामने आ रही है। और दूसरी तरफ ये जो इक़दाम किया गया है उसके बाद से हमने देखा कि चाइना की जानिब से बाकायदा तौर पर एक मिलिट्री कार्गो ब्रिज जो है वो कायम की गई है ईरान की जानिब, और ईरान को मुतादिद जो है वो एयर डिफेंस सिस्टम्स और इसके साथ साथ असले की एक बड़ी खेप जो है वो पहुंचाई जा रही है। ये कार्गो तैयारे जो है वो मुसलसल अपने ट्रांसपोंडर्स को जो बंद करके वो ईरान की तरफ जा रहे होते हैं और वहाँ पर लैंड कर रहे हैं। इसकी वजह यह है कि इस सूरत हाल में जो अमेरिका की जानिब से एंटी चाइना इक़दाम किए जा रहे हैं, उसके बाद चाइना भी खुल के इस जंग के अंदर शरीक होने का इम्कानात वाज़ह होते जा रहे हैं। दूसरी तरफ रशिया जो है वो भी एंटी अमेरिका एक्टिविटीज़ में बराह रास्त शामिल हो सकता है। उसकी वजह यह है कि यूक्रेन के थ्रू जिस तरीके से रशिया के जो ऑयल रिफाइनरीज़ के ऊपर हमले किए जा रहे हैं, उसके बाद से रशिया भी बाकायदा तौर पर एंटी अमेरिका अपनी सरगर्मियों को बढ़ा सकता है। ये एक बहुत बड़ी डेवलपमेंट है और ये ईरान की हेल्प करने के लिए खुल के सामने आ सकता है, जिसके नतीजे में ये सूरत हाल मज़ीद गंभीर हो सकती है। दूसरी तरफ आपने देखा कि शुमाली कोरिया के अंदर क्या हो रहा है। शुमाली कोरिया के जो सदर हैं किम जोंग उन,
انہوں نے بھی نہ صرف امریکہ کو دھمکیاں دی ہیں بلکہ اپنے ملٹری جو میزائل تجربات ہیں اس کے ذریعے یہ اشارے دیے ہیں کہ وہ مستقبل کے جو سناریوز بننے والے ہیں ان کے اندر اپنا کردار ادا کر سکتے ہیں۔ ایران نے کھل کے یہ کہا ہوا ہے کہ اب کے بار اگر یہ جو جنگ ہوگی تو یہ جنگ صرف علاقائی جنگ نہیں ہوگی، یہ ایک عالمی جنگ ہوگی، کیونکہ اس کے اثرات جو ہیں وہ عالمی ہوں گے۔ اور ایران نے یہ بھی کہا کہ ہم اس جنگ کو صرف اس خطے کے اندر نہیں لڑیں گے، اس جنگ کو خطے سے باہر لے کے جائیں گے۔ اب اگر یہ جنگ خطے سے باہر آ جاتی ہے تو آپ اندازہ کر سکتے ہیں کہ یہ تیسری جنگ عظیم کی طرف جاتی ہوئی نظر آ رہی ہے۔ جو اوپر جو میں نے سناریوز آپ کو بتا دیے ہیں چائنا کے حوالے سے، رشیا کے حوالے سے، وہ سناریوز جو ہیں وہ ایک عالمی جنگ کا ایک منظرنامہ پیش کر رہے تھے۔ بہرحال پاکستان بھرپور کوششیں کر رہا ہے کہ کسی طریقے سے یہ جو جنگ جو ہے وہ ختم ہو جائے، لیکن اس جنگ کے اندر سب سے بڑی رکاوٹ جو آ رہی ہے وہ صرف ڈونلڈ ٹرمپ کی جانب سے آ رہی ہے، اور اسرائیل جو ہے وہ ابھی بھی اپنی شرارتیں کر رہا ہے، اور وہ خاص طور پر لبنان کے اندر، فلسطین کے اندر جو ہے اپنی کارروائیاں کر رہا ہے، جس کے نتیجے میں وہاں پر عام شہریوں کی ہلاکتیں بھی ہو رہی ہیں۔ لامحالہ جواب بھی پھر لبنان کے جو مزاحمتی تنظیم ہے اس کی جانب سے اسرائیل کو مل رہا ہوتا ہے۔ تو یہ صورتحال خراب ہے۔ حوثیوں نے کلیئرلی کہا ہوا کہ ہم جو ہے وہ اگر ایران کے ساتھ جنگ شروع ہو جاتی ہے تو ہم باب المندب بھی بند کریں گے۔ اگر اسٹریٹ آف ہرمز بند ہو جاتا ہے اور باب المندب بند ہو جاتا ہے تو جو عالمی اکانومی کو جو زخم پہنچے گی اس کا آپ خود ہی اندازہ کر سکتے ہیں۔ اچھا، امریکہ ہو، اسرائیل ہو، یورپ ہو، ایشیا ہو، فار ایسٹ ہو، نیئر ایسٹ ہو، تمام ممالک کے اندر، تمام دنیا کے اندر جو ہے وہ جو ایران کے اوپر جو مسلط کردہ جنگ کے خلاف جو ہے وہ احتجاج زور پکڑتا جا رہا ہے۔ آج ایک بہت بڑی ڈیولپمنٹ خود امریکہ کے اندر ہوئی ہے، جہاں پر سابق جو فوجی ہیں انہوں نے بڑے پیمانے پر کھٹے ہو کر انہوں نے کانگریس کی عمارت کے اندر جا کر احتجاج کیا ہے، جس کے بعد 60 سے زائد جو سابق جو فوجی ہیں امریکہ کے، جس میں زخمی بھی موجود تھے، وار ویٹرنس بھی موجود تھے، ان کو باقاعدہ طور پر گرفتار کیا گیا ہے۔ تو یہ ایک بہت بڑی ڈیولپمنٹ ہے کہ امریکہ کے اندر سے جس طریقے سے اس ان ہیومن جو جنگ ہے اس کے خلاف جو آوازیں اٹھتی جا رہی ہیں، یہ ایک انپریسیڈنٹڈ ہے۔ اس کے علاوہ امریکہ کے جو ایران کے ساتھ جو جنگ کے اندر امریکہ کی ایران کے اندر جو ہلاکتیں ہو گئی ہیں وہ تو ہو گئی ہیں، جو نقصانات ہو چکا ہے وہ تو انہوں نے کھل کے بتایا ہوا ہے، پوری دنیا کو پتہ ہے، لیکن امریکہ نے اور اسرائیل نے اپنے نقصانات کا دنیا کو نہیں بتایا۔ ابھی امریکہ نے ایک انکشاف کیا ہے کہ 415 سے زائد جو ہے وہ ان کی جو میرینز ہیں، ان کی جو فورسز ہیں وہ زخمی ہو گئے ہیں۔ ہلاکتوں کا تو انہوں نے بتایا تھا کہ ہمارے 14 سے زائد ہلاکتیں ہو چکی ہیں، 13 سے زائد ہلاکتیں ہو چکی ہیں، لیکن یہ جو 415 جو زخمی ہونے کا یہ اطلاع دے رہے ہیں تو آپ ان کو بھی آپ کہہ سکتے ہیں کہ جو نقصانات ہوا ہے وہ الٹرڈ نقصانات ہیں، یعنی زخمی ضروری نہیں ہے کہ یہ صرف زخمی ہوئے ہوں۔ بہرحال یہ امریکہ کی جانب سے یہ دعویٰ کیا گیا ہے کہ 415 جو ہے وہ زخمی ہو چکے ہیں۔ ایرانی پارلیمان کی جو قومی سلامتی کے رکن ہے محمد رضا محسنی، انہوں نے کہا کہ موجودہ حالات میں اور حالیہ جو جارحانہ اقدامات ہیں اور ماضی کے تجربات ان کے سم اپ کرنے سے یہ نتیجہ نکلتا ہے کہ امریکہ جو ہے وہ قابل اعتبار نہیں ہے، لہٰذا اس کے ساتھ کوئی مذاکرات قابل قبول نہیں ہونے چاہیے، اور موجودہ حالات کو دیکھتے ہوئے اگلا جو مذاکراتی جو دور ہے فی الحال اس کو خارج از امکان انہوں نے قرار دے دیا ہے۔ بہرحال اطلاعات یہ آ رہی ہیں کہ یہ مذاکرات شروع ہوں گے، لیکن انہوں نے یہ کہا کہ امریکہ جو ہے وہ ضرورت سے زیادہ مطالبات کر رہا ہے اور اندرونی اپنے جو مفادات ہیں اس کے لیے خفیہ مقاصد حاصل کرنا چاہتا ہے، لہٰذا ایسے صورتحال میں کوئی مذاکرات جو ہے وہ کامیاب نہیں ہو سکتے۔ ایک تو ایران کے اندر یہ ایک صورتحال پنپ رہی ہے کہ سیناریو پنپ رہا ہے کہ کہیں امریکہ جو ہے پچھلے 2 جو حملے کیے ہیں مذاکرات کے دوران، اس دفعہ بھی امریکہ کے جو اقدامات ہیں اس سے یہ لگ رہا ہے کہ وہ ڈیورنگ دی جو نیگوسیشنز کوئی حملہ کر سکتا ہے ایران کے اوپر۔ ایسی سیناریو جو ہے وہ خراب ہو سکتی ہے، خطرناک ہو سکتی ہے، لہٰذا وہ بڑے کوشش سے اور ابھی تک آنے میں کچھ مطالبات جو ہیں وہ بھرپور طریقے سے منوا کے پھر وہ آنا چاہتے ہیں۔ پاکستان کی ثالثی میں امن قائم ہوگا اور اس کے لیے ہم امیدیں بھی رکھتے ہیں، یقین بھی رکھتے ہیں، اور جو بھی نئی ڈیولپمنٹ سامنے آتی رہے گی انشاءاللہ ہم آپ سے شیئر کرتے رہیں گے۔ یہاں بس اتنا ہی، اللہ حافظ۔